आप देख रहे हैं न्यूज इनसाइडर के साथ प्रोग्राम स्पेशल रिपोर्ट, जिसमें दिन भर की अहम खबरें पहुंचाएंगे आप तक। ईरान की जानिब से स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को दोबारा किया गया बंद। टैंकर पर फायरिंग के बाद अमेरिका से तनाज़ा तेज। दुनिया भर में तेल के बहरान का खतरा बढ़ गया। यमन के अंसारुल्लाह के सीनियर रहनुमा हुसैन अल एजी का सख्त पैगाम। ट्रंप को भड़काने वाले फैसलों से बाज रहने की तनबीह दी। बोले, बाबल मंदीब बंद हुआ तो दोबारा नहीं खुलेगा। पीडीपी के एमएलए वहीदुर रहमान पर्रा की दरख्वास्त। मेंबर पार्लियामेंट इंजीनियर रशीद की जमानत पर इंसानी बुनियाद पर गौर करने की अपील। वालिद वेंटिलेटर पर जिंदगी की जंग लड़ रहे। पुंछ में 20 से 24 अप्रैल तक सिविल दिफा की मशकें यानी मॉक ड्रिल का ऐलान। तमाम इदारों को तैयारी और ताउन की दी गई हिदायत। ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान का बयान। ईरान जंग नहीं चाहता, सिर्फ दिफा कर रहा। ट्रंप पर जौहरी हकूक छीनने का लगाया इल्जाम। और ईरान का 4 मराहिल पर मुश्तमल मंसूबा। फ़िज़ाई हदूद दोबारा खोलने की तैयारी। टिकट फरोख्त अभी मुअत्तल। ईरान ने अपना पहले फैसला दोबारा लेते हुए स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को दोबारा बंद कर दिया है और हफ्ते के दिन इस रास्ते से गुजरने वाली एक तेल ले जाने वाली कश्ती पर फायरिंग भी की है। वहीं ईरान ने यह भी तनबीह कर दी है कि जब तक कि अमेरिका की तरफ से ईरानी बंदरगाहों पर पाबंदियां बरकरार रहेंगी, उस वक्त तक ये समुद्री रास्ता बंद रहेगा। वहीं इस अहम समुद्री गुजरगाह पर पैदा हुई ये उलझन दोबारा दुनिया भर में तेल की रसाद को मुतासिर कर रही है और माशियत पर बुरा असर भी डाल सकती है, जबकि दोनों ममालिक के दरमियान तनाज़े दोबारा बढ़ने का खतरा भी पैदा हो गया है। हालांकि मुसालिहत करवाने वाले अफराद अभी भी एक नए मुआदे की उम्मीद जताए रहे हैं। वहीं ईरान की मुश्तरका फौजी क़ियादत ने बयान दिया है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज पर दोबारा पाबंदियां की गई हैं और फौज का इंतजाम कर दिया गया है। बरतानिया के इदारे बराए समुद्री तिजारत ने बताया है कि ईरान के इनकलाबी गार्ड के 2 छोटी कश्तियों ने एक टैंकर पर दोबारा गोलीबारी की है, लेकिन कश्ती और उसका अमला महफूज रहा। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक कई कश्तियां, जिनमें की एक हिंदुस्तानी झंडा लहराने वाली बड़ी एक तेल बरदार कश्ती भी शामिल है, वहीं फायरिंग के बाद वापस मुड़ने पर मजबूर हो गई। ये सूरत हाल उस वक्त पैदा हुई है जब डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहा है कि ईरान पर पाबंदी उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक कि तेहरान अपने जोहरी प्रोग्राम समेत किसी मुआदे पर राजी नहीं होता। इससे एक दिन पहले ईरान ने इस रास्ते को तिजारती कश्तियों के लिए खोलने का ऐलान किया था। दुनिया का तकरीबन 5वां हिस्सा तेल इसी रास्ते से गुजरता है, इसलिए इस पर पाबंदी से तेल की कमी और कीमतों में इजाफा होने का खतरा है। ये तमाम हालात उस वक्त तक सामने आई जब इसराइल और लेबनान में ईरान की हिमायत याफ्ता तंजीम हिजबुल्लाह के दरमियान 10 दिन का वारबंदी मुआहदा कायम नजर आया। इसके बावजूद पाकिस्तान के जिम्मेदार अफराद का यह कहना है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान बातचीत अभी भी जारी है और 22 अप्रैल की सीज फायर की आखिरी तारीख से पहले किसी मुआहदे का इम्कान भी मौजूद है। यमन की मुकावमती तहरीक अंसारुल्लाह के एक सीनियर रहनुमा हुसैन अल एजी ने डोनाल्ड ट्रंप को सख्त पैगाम देते हुए कहा है कि वो भड़काने वाले फैसलों से गुरेज करें और मुस्लिम ममालिक के हकूक का एहतराम करें। उन्होंने तनबीह कर दी है कि अगर सानिया ने बाबल मंदीब स्ट्रेट को बंद करने का फैसला कर लिया तो फिर कोई भी इसे दोबारा खुलवा नहीं सकता। उनका यह भी कहना है कि ट्रंप और उनके साथी यमन की बहाली में रुकावट बने हुए हैं और वो अपनी ऐसी पॉलिसीज को फौरन बंद कर दें और दुनिया भर की कौम और मुसलमान की उम्मा के लिए हकूक का लिहाज करें। इससे पहले ही यमन के दिफाई वजीर मोहम्मद अल अतीफी की जानिब से बयान दिया गया कि यमन की मुसल्लह अफवाज पूरी तरह से तैयार है और किसी भी हमले का मुकाबला करने के लिए अपने इंतहाई सत्ते की तैयारी में है। उन्होंने ये भी कहा है कि हाल ही में ईरान पर अमेरिका और इसराइल के हमलों ने रेजिस्टेंट फ्रंट के इत्तेहाद को भी ताकत दे दी है और वाज़ेह कर दिया है, साबित कर दिया है कि इनकी फौजी कार्रवाइयां मौसर हैं। 28 मार्च को यमनी अफवाज ने ऐलान कर दिया था कि उन्होंने मकबूजा फलस्तीनी इलाकों के जुनूबी हिस्सों में इसराइली अहदाफ को बैलिस्टिक मिसाइल से निशाना बनाया और इस तरह ईरान के दिफा में अपनी सीधी फौज मुदाखलत का आगाज कर दिया। फौज के मुताबिक यह कदम ईरान और लेबनान, इराक और फलस्तीन में रेजिस्टेंट फ्रंट की हिमायत के लिए उठाया गया। बयान में यह भी कहा गया कि इलाके में बढ़ती हुई फौजी कशीदगी, बुनियादी ढांचे पर हमले और बाई मुल्कों के खिलाफ कत्लोगारत के जवाब में ये पहली बड़ी फौजी कार्रवाई की गई है जिसमें कि जुनूबी मकबूजा फलस्तीन में इसराइली फौज अहदाफ को निशाना बनाया गया। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के पुलवामा से एमएलए वहीदुर रहमान पर्रा की जानिब से आज हुकूमत और अदालत से अपील की गई है कि इंजीनियर रशीद की जमानत की दरख्वास्त पर इंसानी बुनियाद पर गौर किया जाए। पर्रा ने सोशल मीडिया पर अपने बयान में कहा है कि रशीद के वालिद इस वक्त जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही हैं और वेंटिलेटर पर हैं। उन्होंने ये भी कहा कि उन्होंने कई कैदियों और उनके खानदान की तकलीफ को अपनी आंखों से देखा है, इसलिए इस मौके पर रहमत और इंसानियत का मुजाहिरा जरूरी है। पर्रा की जानिब से यह भी कहा गया कोई भी बाप इस दर्द के साथ दुनिया से ना जाए कि उसका बेटा सियासी वजह से उसके पास ना हो सका।
انہوں نے اس بات پر بھی زور دیا کہ انجینئر رشید ایک منتخب نمائندے ہونے کے باوجود ابھی تک تہاڑ جیل میں بند ہیں، جبکہ وہ ممبر آف پارلیمنٹ بھی ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر عدالت ایک منتخب رہنما کی اس حالت پر توجہ نہیں دیتی تو یہ عدالتی نظام اور انصاف پر عمل پر سنجیدہ سوالات اٹھاتا ہے۔ انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ انصاف کے نظام میں رحم اور انسانی پہلو ہمیشہ مرکزی اہمیت رکھنے چاہیے۔ ایک بیٹا اپنے مرتے ہوئے باپ سے نہ مل سکا، یہ درد موت سے بھی زیادہ ہو سکتا ہے۔ پرا کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ سیاسی یا پھر نظریاتی اختلافات اتنے سخت نہیں ہونے چاہیے کہ باپ اور بیٹا آخری دفعہ ایک دوسرے کو دیکھ بھی نہ سکے۔ آخر میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ کشمیر میں ایسے واقعات اکثر ذاتی درد کو اجتماعی نفرت میں بدل دیتے ہیں۔ انہوں نے حکومت اور ذمہ دار اداروں سے درخواست کی ہے کہ اس معاملے میں رحم کا راستہ اختیار کیا جائے اور انجینئر رشید کو رہا کیا جائے تاکہ وہ اپنے والد کے ساتھ آخری لمحات گزار سکیں۔ پونچھ کی ضلع انتظامیہ نے 20 اپریل سے 24 اپریل تک پورے ضلع میں سول دفاع کی مشقیں یعنی موک ڈرل کا اعلان کر دیا ہے، جس میں کہ ہوائی حملے کی پریکٹس اور اندھیرا کرنے کی مشق شامل رہے گی۔ آفس آف دی ڈپٹی کمشنر کی جانب سے جاری بیان کے مطابق تمام اہم اداروں کو ہدایات دی گئی ہے کہ وہ سول دفاع کے اداروں کے ساتھ مل کر اس مشق کو کامیاب بنانے کے لیے پورا تعاون دے دیں۔ ان اداروں میں پولیس، صحت کا شعبہ، سڑک اور عمارت کا ادارہ، جل شکتی، SDRF اور آگ بجھانے اور امدادی خدمت شامل ہے۔ حکمران کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اس مشق کے لیے عوام کو پہلے سے آگاہی دینا، ضروری سامان اور انتظامات تیار رکھنا اور تمام متعلقہ اداروں کے درمیان بہتر رابطے قائم کرنا لازمی ہے تاکہ یہ عمل بے رکاوٹ مکمل ہو سکے۔ ذمہ دار افسران کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے اور ہدایات دی گئی ہے کہ وہ اپنی طرف سے کیے گئے اقدامات کی تفصیلی رپورٹ ضلع انتظامیہ کو پیش کریں، جس سے کہ بعد میں بالاسطے کے اداروں کو بھیجا جا سکے۔ ایران کے صدر مسعود پزشکیان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ایران جنگ نہیں چاہتا اور صرف اپنے دفاع کے لیے قدم اٹھاتا رہا ہے، خاص طور پر امریکہ اور اسرائیل کے حملوں کے بعد۔ انہوں نے زور دیا ہے کہ ایران ہمیشہ امن اور علاقائی استحکام کا حامی رہا۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل نے شہری بنیادی ڈھانچوں کو نشانہ بنایا، جو کہ بین الاقوامی قانون کی کھلی خلاف ورزی ہے اور انسانی حقوق کے معاملے میں دوہرا معیار بھی ظاہر کرتی ہے۔ ایرانی اسٹوڈنٹ نیوز ایجنسی کے مطابق پزشکیان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ایران نے کسی بھی ملک پر حملہ نہیں کیا اور نہ ہی ایسا کوئی ارادہ رکھتا ہے، بلکہ وہ صرف اپنی حفاظت کے لیے قانونی طور پر دفاع کر رہا ہے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ ایران کو جنگ کا شوق نہیں بلکہ وہ امن پسند ملک ہے اور ہر قوم کی طرح اپنے اوپر ہونے والی زیادتی کا جواب دینا اس کا حق ہے۔ انہوں نے امریکہ کے ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان پر بھی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ٹرمپ کے پاس کوئی وجہ نہیں ہے کہ وہ ایران کو اس کے جوہری حقوق سے محروم کرے۔ پزشکیان کی جانب سے سوال کیا گیا ہے کہ اگر ایران نے کوئی جرم نہیں کیا تو پھر کس بنیاد پر اسے اس کے حقوق سے روکا جا رہا ہے؟ یہ بیان ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جبکہ واشنگٹن اور تہران کے درمیان جوہری مسائل پر اختلافات ابھی تک جاری ہیں۔ اور ایران اپنی قومی فضائی حدود کو دوبارہ کھولنے کی تیاری کر رہا ہے، جو کہ حال ہی کے علاقائی تنازعات کی وجہ سے بند تھی۔ تنظیم نیوز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق یہ عمل 4 مراحل پر مشتمل ہوگا اور آہستہ آہستہ مشرقی علاقوں سے مغرب کی طرف بڑھتا جائے گا۔ ایران کے ادارے برائے ہوائی سفر کے نائب سربراہ کی جانب سے بھی بتایا گیا کہ اس منصوبے کا مقصد ملک میں معمول کی صورتحال کو بحال کرنا ہے۔ پہلا مرحلہ صرف ان پروازوں کے لیے ہوگا جو کہ صرف گزرتی ہیں، یعنی ٹرانزٹ فلائٹس۔ دوسرے مرحلے میں مشرقی علاقوں کے ہوائی اڈوں سے پروازوں کا دوبارہ آغاز کیا جائے گا۔ تیسرے مرحلے میں بڑے ہوائی اڈوں کو اجازت دی جائے گی، جن میں کی مہرباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر امام خمینی انٹرنیشنل ایئرپورٹ شامل رہے گا، جہاں سے ملکی اور بین الاقوامی پروازوں کا دائرہ وسیع ہوگا۔ آخری مرحلے میں مغربی علاقوں کا مزید ہوائی مرکز بھی کھولا جائے گا اور اس طرح پورے ملک میں ہوائی رابطے مکمل طور پر بحال ہو جائیں گے۔ حکمرانوں نے واضح کر دیا ہے کہ فی الحال ٹکٹ کی فروخت معطل ہے اور عوام کو چاہیے کہ صرف رسمی اعلان پر بھروسہ کریں تاکہ انہیں ہوائی اڈوں اور سفر کی تازہ معلومات ملتی رہے۔ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اس منصوبے کے لیے کوئی خاص تاریخ کا اعلان نہیں کیا گیا ہے۔ ایران کی فضائی حدود 28 فروری سے زیادہ تر بند رہی ہے، جبکہ امریکہ اور اسرائیل کی طرف سے فوجی حملے ہوئے تھے۔ اس وقت صرف چند محدود قسم کی پروازوں کو سخت اجازت کے بعد چلنے کی اجازت ملی ہے۔ وہیں علاقائی ہوائی راستوں کی نگرانی سے بھی پتہ چلتا ہے کہ مرکزی مشرق میں بھی صرف ایران اور کویت ہی ایسے ممالک ہیں جہاں پر فضا ابھی تک بند ہے۔ آج کی اسپیشل رپورٹ میں اتنا ہی۔ دیجیے اجازت، لیٹسٹ اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے نیوز انسائیڈر 24/7۔